बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आगा साजिद शाह। नाज़रीन, आज के इस स्पेशल व्लॉग में बात करेंगे हालिया पाक भारत जंग के हवाले से। पाक भारत जंग जो गुज़िश्ता हफ़्ते एशिया में एक ख़तरनाक जंग हुई और पूरी दुनिया को जिसने हिला के रख दिया, और दूसरी तरफ वहीं पर पाकिस्तान की कौम का फ़ख्र से सर बुलंद कर दिया इसी पाक फ़ौज ने। सबसे पहले मैं सैल्यूट पेश करता हूँ पाक फ़ौज को, जिसने अपनी बेहतरीन हिकमत अमली से पूरी दुनिया में अनएक्सपेक्टेड वो सब कुछ कर दिखाया जो सोच भी नहीं सकता था कोई। ये बेसिकली हुआ क्या है? ये पाक भारत जंग में किस तरीके से ये जंग जीती गई है, इसके पीछे स्ट्रैटेजी क्या है? इसको डिस्कस करेंगे। इसके साथ-साथ इकोनॉमिकल कंडीशन के हवाले से थोड़ी बात करेंगे और आफ्टर शॉक्स के हवाले से कि अब पाकिस्तान की, इंटरनेशनल कंट्रीज़ की और ख़ास तौर पे इंडिया की नेक्स्ट स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है और हमें इसके लिए कैसे तैयार रहना चाहिए। तो सबसे पहले बात करेंगे, ये जंग क्यों हुई, कैसे हुई? सबको पता है 21 अप्रैल में पहलगाम वाक़या जो हुआ इंडिया में, उसके बाद पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया गया, बार-बार सफाइयाँ पेश करने के बावजूद एक बहाना बनाया गया और ये जंग मुसल्लत की गई पाकिस्तान पर, जिसके बाद एक भरपूर जवाब दिया गया। अब ये भरपूर जवाब अपने से 10 गुना बड़े मुल्क को सिर्फ़ ताकत के ज़ोर पर नहीं दिया गया, बल्कि जज़्बा ईमानी और बेहतरीन हिकमत अमली, जिसमें मैं सबसे पहले सबसे ज़्यादा कोट करना चाहूँगा कि नो डाउट तीनों अफ़वाज, पाक बहरिया, पाक फ़िज़ाइया और बर्री फ़ौज ने अपना-अपना किरदार अदा किया, लेकिन वहीं पर हमारे इंजीनियर्स ने जिस तरीके से साइबर अटैक करके एक अनकॉन्शियस कर दिया भारतीय फ़ौज को, भारतीय हुक्मरानों को, और इस काबिल भी सोचने की काबिल नहीं छोड़ा उनको कि अब उनकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। वो इस कदर शॉक्ड हो गए कि जो भी उनके डिफेंसेस थे, जो भी उनकी प्लानिंग थी, वो सब मिलिया-मेट हो गया। उनके पास समझने की सलाहियत ही खत्म हो गई। जिसके बाद ये साइबर अटैक के बाद ज़ाहिर है सबको पता है, इलेक्ट्रिसिटी कंट्रोल कर लेगी, मिलिट्री सैटेलाइट कंट्रोल कर लेगी, उनके कैमरे हैक कर लेगी, उनके वेबसाइट्स कंट्रोल कर लेगी, रेडार्स लॉक हो गए, जिसके बाद उनके पास का डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पर मफलूज हो गया। तो ये थी एक डिजिटल वार। अब वो ज़माना नहीं रहा कि बॉर्डर पे खड़े होकर क्रॉस फायरिंग होगी या तलवारों से या जंगें लड़ी जाएँगी। अब मैं समझता हूँ 5th जनरेशन जैसे स्मार्ट एक वार थी, तो ये साबित हो गया है कि ये इस वक़्त बेस्ट स्ट्रैटेजी थी, जिसकी पूरी दुनिया एक्सपेक्टेशन नहीं कर रही थी, और इसकी वजह से ये जंग पाकिस्तान ने जीती और मुँह मुँह तोड़ जवाब दिया। नाज़रीन, इसमें सबसे बड़ा किरदार मैं समझता हूँ फ़ौज का है, इसमें कोई शक नहीं है। सियासतदानों ने जिस तरीके से पाक फ़ौज को सपोर्ट किया, कौम ने सपोर्ट किया, लेकिन इस तरह से ललकारते हुए मुल्क को खामोशी के साथ रिएक्शन दिया, और उसके बाद जो स्ट्रैटेजी तैयार की गई, जो प्लानिंग थी, वो 1, 2, 4, 10 दिन की प्लानिंग नहीं थी, वो एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग थी। और इसी बेस पर डीजीआईएसपीआर हमेशा कहा करते थे कि जब भी हम जवाब देंगे, हमारे तहम्मुल को हमारी कमज़ोरी न समझा जाए। हम जब भी जवाब देंगे तो हमें इंडियन मीडिया या किसी और मीडिया की ज़रूरत नहीं होगी, आलमी मीडिया खुद रिपोर्ट करेगा, खुद भारत की चीखें सुनाई देंगी, और ऐसा हुआ। 2019 में भी ऐसा हुआ, लेकिन इस बार जवाब ज़्यादा सख्त था, जो कि शायद इस वक़्त की ज़रूरत थी। तो नाज़रीन, इक़्तिसादी तौर पे दोनों ममालिक को बहुत नुकसान हुआ। ज़ाहिर है जब मिज़ाइल चले या हथियारों की जंग हुई, तो अख़राजात हुए, नुकसान हुआ, एक तख़मीना लगाया गया अरबों डॉलर्स का नुकसान दोनों मुल्कों को हुआ। लेकिन इसके बाद इस वक़्त जो पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज है, उसमें तेज़ी का रुझान भी देखने में आ रहा है, जो एक पॉज़िटिव इम्पैक्ट है। लेकिन दुनिया इस वक़्त क्या सोच रही है? दुनिया इस वक़्त ये सोचने पर मजबूर हो गई है कि इकोनॉमिकल कमज़ोर मुल्क इस कदर स्ट्रैटेजी करके या प्लानिंग करके, लॉन्ग टर्म प्लानिंग करके बैठा हुआ था कि इस वक़्त वो कहने पर मजबूर हो गए कि पाकिस्तान एयर फ़ोर्स आसमानों की बादशाह है। आसमानों की बादशाह है, और उन्होंने बादशाही की है और करके दिखाया है। इस वक़्त पूरी दुनिया इस वक़्त शॉक्ड है कि अब आने वाले टाइम में क्या होने जा रहा है और क्या हो सकता है। नो डाउट कि ये भी खतरात ज़हन में हैं कि एशिया के अंदर अमन को खतरा है, और इस हवाले से आलमी ताकतें अपनी कोशिश कर रही हैं। लेकिन इसमें 2 चीज़ें सामने में हैं। कई दफ़ा प्रॉक्सी वार का भी एक इम्प्रेशन दिया जाता है कि पाकिस्तान और भारत आमने-सामने एक-दूसरे के हैं, लेकिन ऑल्दो कि ये अज़ली दुश्मन हैं, जब से पाकिस्तान भारत बना है, तब से ये दुश्मनी चलती आ रही है, लेकिन इसके बावजूद इन दोनों ही बैक पे शायद कोई और है, जो ऐसे हालात पैदा करता है, ऐसी प्रोवोकेशन करता है, जिसके बाद
یہ جنگ ہر 10-20 سال کے بعد، 5 سال کے بعد مسلط ہو جاتی ہے، اور اس کی وجوہات کیا ہیں؟ یہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے، لیکن اس کو کٹ شارٹ اگر سمجھا جائے تو اس وقت پوری دنیا میں امریکا ایک سپر پاور تھی، لیکن اب چائنا یہ کلیم کر رہا ہے کہ وہ سپر پاور ہونے جا رہا ہے۔ تو وہ سپر پاور ہونے جا رہا ہے، یہ نہیں تو آنے والے ٹائم ہی پروف کرے گا، لیکن اس وقت جس طریقے سے چائنا نے پاکستان کو سپورٹ کیا ہے، کیونکہ امریکہ اور چائنا کی بھی ازلی دشمنی اسی طریقے سے، اور وہ ایک دوسرے کو ڈاؤن کرنے کے، گرانے کے چکر میں ہیں، لیکن اب اس وقت جس طریقے سے چائنا نے پاکستان کا ساتھ دیا، یا کہیں پاکستان کو استعمال کیا، اور یہ ایک میسج دیا پوری دنیا کو کہ اب امریکہ سپر پاور نہیں ہے، تو اس کے بھی بہت سارے آفٹر شاکس سامنے آنے والے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کو پاکستان کو بھی سمجھنا ہے کہ آلدو کہ اپنے دوست ممالک کے ساتھ مل کے ہم نے ان کی سپورٹ کی وجہ سے یہ جنگ جیتی ہے، لیکن ہمیں کسی کے ہاتھوں میں کھیلنا بھی نہیں ہے، ہمیں کسی کے ذریعے بھی ٹریپ نہیں ہونا۔ اس وقت چائنا، ترکی، سعودی عرب، بنگلہ دیش، سری لنکا، یہ سارے ممالک مکمل طور پر پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ اس وقت وقت کی ضرورت تھی اور یہ جواب دینا بہت ضروری تھا۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سیز فائر جو اب ہوا ہے، اس کے بعد مکمل طور پر انڈیا ڈر گیا ہے؟ کیا بھارت کی ڈیفینسو سسٹم تباہ ہونے کے بعد ان کے حوصلے بھی ختم ہو گئے، اور آئندہ کے لیے یہ جو جھگڑے کا باب ہے یہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہے؟ یا پھر یہ اب بدلے کی آگ نہ صرف انڈیا میں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو اتحادی تھے، جس میں اسرائیل اور امریکہ، اس میں کوئی شک نہیں وہ شامل ہیں، وہ اس بدلے کی آگ کو مزید بھڑکائیں گے، اور آنے والے کچھ عرصے میں ایک دفعہ پھر تیاری کر کے حملہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس والے سے پاکستان کو یہ سوچنا ہوگا اور اپنی تیاری رکھنی ہوگی، اور اسی والے سے مزید چائنا کے ساتھ دفاعی معاہدے کیے جا رہے ہیں، جو ایک اچھی خبر ہے۔ لیکن ایک ساتھ ساتھ ایک چیز یہاں پر میں ایڈ کر دوں کہ کل تک کی خبر کے مطابق انڈیا میں جس جگہ پر میزائل داغے گئے تھے پاکستان کی جانب سے، وہاں پر ریڈیشن سٹارٹ ہو گئی ہے، جو ایک خطرناک صورتحال ہے، جو پڑھ کر، کیونکہ ریڈیشن کوئی چھوٹے سے علاقے میں نہیں ہوتی، اس کا کوئی محلے کو خون نہیں ہوتا، اس کا کوئی چھوٹا سا ایریا نہیں ہوتا۔ جب خدا نہ خواستہ یہ شروع ہو جائے اور یہ بڑھ جائے تو یہ بہت بڑا علاقہ بھی اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے، جس میں نیبرنگ کنٹریز بھی شامل ہیں۔ تو خدا نہ خواستہ ہم یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے، چونکہ جنگ مسلط کی گئی تھی، جواب دینا بہت ضروری تھا، اور کرارا اور تگڑا جواب دیا گیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ہم مزید دعا گو ہیں، کیونکہ جب بھی جنگ ہوتی ہے تو مارے قوم ہی جاتی ہے، مارے نہتے لوگ ہی جاتے ہیں، چاہے وہ اس سائڈ سے ہوں یا اس سائڈ سے ہوں۔ تو اس ریڈیشن کے اندر بھی وہی لوگ مارے جائیں گے، خدا نہ خواستہ جن کا کوئی قصور نہیں ہے اس جنگ میں، نہ انہوں نے جنگ کرنے کا فیصلہ کیا، نہ جنگ کرنے کا روکنے کا فیصلہ کیا۔ سو اس صورت میں ہم دعا گو ہیں ان لوگوں کے لیے بھی جو بے قصور ہیں، کہ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی عمل شروع نہ ہو، لیکن یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہدایت دے انڈیا کو کہ آئندہ اس طرح کی حرکت نہ کرے، لیکن خطرات موجود ہیں اس وقت بھی۔ ایک چیز اور آخر میں ایڈ کرتا چلوں کہ دنیا میں یہ بھی اس وقت بات ہو رہی ہے کہ جس طریقے سے بربریت کی ہے اسرائیل نے امریکہ کی شے پر، غزہ کے اوپر، فلسطین کے اوپر، جس طریقے سے نسل کشی کی جا رہی ہے وہاں پر، تو اس وقت جب یہ سارا سینیریو شروع ہوا فلسطین اور اسرائیل کا، تو اس وقت ترکی اور ایران نے بھی قدم بڑھائے، لیکن شاید وہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ اس طریقے سے سامنے آ سکے جس طریقے سے ابھی ریسنٹلی اسلامی دنیا میں پاکستان واحد ملک ہے جس طرح سے انڈیا کو انہوں نے آنکھیں دکھائی ہیں۔ سو اب یہ ایکسپیکٹیشن کی جا رہی ہے کہ تمام اسلامی ممالک اکٹھے ہو کے اسرائیل کو جواب دیں گے۔ تو اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو کیا پاکستان اب اس وقت اتنا کانفیڈنٹ ہے کہ حملہ کرے گا اسرائیل کے اوپر اور غزہ میں فلسطینیوں کی مدد کرے گا یا نہیں؟ یہ سوال ابھی باقی ہے، لیکن دنیا کو خطرہ ضرور ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ تو ہوپ فار دی بیسٹ، ہم کبھی بھی کسی بھی جنگ کے حق میں نہیں رہے، لیکن جب مسلط کر دی جائے تو پھر مسلمان کا ایمان یہی ہے، شہادت یا غازی۔ اسی پیغام کے ساتھ آج تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔